अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। लगता है कि अगले कुछ दिन अब फिर सियासत का मरकज लंदन रहेगा। शहबाज शरीफ साहब भी अचानक लंदन रवाना हो गए। मरीम नवाज साहिबा, पहले से उनका एक निजी दौरा भी था लेकिन वो भी लंदन में होंगी। शहबाज शरीफ साहब का जाना, बहुत से सवाल उठ रहे हैं कि आखिर वो वापस आए मंगल को और जुमेरात को दोबारा लंदन रवानगी हो गई। आखिर ऐसा क्या हुआ 2 दिन में कि मियां शहबाज शरीफ साहब को लंदन जाना पड़ गया? इस पर बहुत सी क्या साराइयां भी हैं, बहुत से तज्जिए भी हैं और बहुत से लोग खबरें भी दे रहे हैं। आपने बहुत से वीलॉग्स भी सुने होंगे जिसमें कहा जा रहा है कि सब ठीक नहीं है और वो कोई पैगाम लेकर लंदन जा रहे हैं। तो हमने सोचा मियां जावेद लतीफ साहब से बात करते हैं, लंदन में मौजूद है और उनसे बेहतर शायद इस वक्त कोई इस पोजीशन में नहीं शायद ना हो, अगर वो देना चाहें तो इन सवालों के जवाब दें। मियां जावेद लतीफ साहब, अस्सलाम वालेकुम। आप इस वक्त भी लंदन में सेक्रेटेरिएट में मौजूद हैं, जाहिर है मियां साहब से मुलाकात भी होगी। सर, ये जो शहबाज साहब अचानक वापस गए हैं, वापस आए और एक दिन के बाद वो फिर वापस चले गए, बहुत सी खबरें, अगर आप कहें मेरी बात मान लें तो मुझे सुनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नुसरत जावेद साहब ने कहा कि गुजरांवाला में उनकी किसी से मुलाकात हुई है और एक बंदे से मुलाकात हुई, उसने कहा भाई से कहो अकल करो, बाज नहीं आ रहा। इस तरह का उन्होंने ये बात कही अपने टीवी चैनल पर। क्या ये बात दुरुस्त है कि मियां साहब ने जो आखिरी बयान दिया कि ये मिट्टी पाव वाली बात अब नहीं होगी, उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए जो हो गया मिट्टी पाव, अब मिट्टी पाने वाला मामला नहीं होगा, इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाना पड़ेगा। ये वजह कोई इख्तलाफ बना है एस्टैब्लिशमेंट के साथ? ये जुमला, ये बयान के एहतसाब करेंगे पिछली एस्टैब्लिशमेंट का? देखें काशिफ, पहली बात तो ये है कि अगर इसको कोई इस पैराए में देख रहा है तो मेरा ख्याल मुनासिब नहीं है। इसकी वजह यह है कि 75 सालों में पाकिस्तान के अंदर बेशुमार सानहात हुए, उनमें कई ऐसे हैं कि आज तक पाकिस्तानी कौम के रियासत के पांव नहीं लग सके जमीन पे। और उसकी वजह यह है कि जब जब आप अवामी मैंडेट को कबूल नहीं करते, जब तक आप मौसम को याद नहीं रखते और दुश्मन को बुला देते हैं, तो फिर रियासतें नहीं चला करती। अब बात यह है कि नवाज शरीफ की हद तक अगर कोई बात हो कि नवाज शरीफ इंतकाम लेंगे, नवाज शरीफ बदला लेंगे, तो ये नवाज शरीफ की डिक्शनरी में शामिल नहीं है चीज। उसकी वजह यह है कि नवाज शरीफ ने हर जुल्म अपने पे सहा है मगर रियासत के लिए कुर्बानी दी है। आप अगर ये समझते हैं कि ये कहना कि 2014 के से 2017 तक के जो किरदार हैं उनको न सिर्फ बेनकाब किया जाए बल्कि कटहरे में लाया जाए ताकि आइंदा कोई वाकया पेश ना हो ऐसा, या 9-10 मई के वाकयात में मुलव्वस जो लोग हैं उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए और उस साजिशी मंसूबे को पाकिस्तानी कौम के सामने बेनकाब किया जाए तो गलत नहीं है। वजह यह है सर 9 मई तो सियासी बयानियां है ना, वो तो आप सियासत करेंगे जब वापस आएंगे, लेकिन इस वक्त बात सियासत की नहीं हो रही, इस्टेब्लिशमेंट की हो रही। आपको पता है 2013 की हुकूमत आई और परवेज मुशर्रफ साहब का एहतसाब करने की कोशिश की गई और आपने देखा क्या हुआ। सवाल यह है कि क्या इस वक्त प्रेशर है कि इस बयानिए को बदला जाए? ये ना कहें कि एहतसाब करेंगे। नहीं काशिफ, मैं अगर इजाजत दें तो मैं आपकी खिदमत में यह अर्ज कर रहा हूं कि सियासत की बात नहीं है। सियासत करते पाकिस्तान का हमने कचूबर निकाल दिया। आप ये देखें कि 2014 या 2017 तक की जो साजिशी मनसूबाबंदी थी और एक अरेंजमेंट किया गया किसी को निकालने का और किसी को लाने का, आप मुझे ये बताएं कि सियासतदान जो उसमें शामिल थे आप उनको तो कटहरे में खड़ा कर लें, मगर जो उनमें उस वक्त के लोग मुलव्वस थे, दीगर इदारों में बैठे जो लोग थे उस वक्त के, उनको अगर आप कटहरे में खड़ा नहीं करेंगे तो फिर इससे इंसाफ के तकाजे ना सिर्फ पूरे नहीं हो सकेंगे बल्कि कौम भी इस पे एतमाद नहीं करेगी। लेकिन मियां साहब, इस्लामाबाद की बहस ये है, वैसे ये आपको पता ही होगा, मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है कि जो 2017 में हो रहा था वही 2023 में हो रहा। नहीं, बात यह है कि अगर 2023 में भी आरटीएस बैठेगा तो वो पाकिस्तान के लिए तो ठीक नहीं होगा। सर, एक तो ईएमएस हो गया, मियां साहब आरटीएस नहीं रहा, लेकिन किसी को अंदर डालना, किसी को वापस लाना, किसी के केस माफ कराना, किसी को सियासत से बाहर करना, यही है ना पाकिस्तान की पॉलिटिक्स। जो 2017 में आप कहते हैं कि हमारे साथ हुआ, 2018 के इलेक्शन चोरी किए गए जिस पर खलाई मखलूक का नारा लगाया गया, हालात तो वही है। मैं ये कहता हूं
کہ اگر تو کسی سیاستدان کو آپ اس پروسیس سے باہر رکھیں گے، اس سسٹم سے باہر رکھیں گے، تو اس سے بڑا ظلم پاکستان کے ساتھ آپ اور کوئی کر نہیں سکتے، جو ماضی میں ہوتا رہا ہے۔ مگر یار مجھے یہ بتا دو کہ کیا 9-10 مئی میں کو جو کچھ ہوا وہ سیاستدان کرتے ہیں؟ نہیں کرے نا، اس کے تو کیس چلیں گے، اس میں سزائیں ہوں گی، وہ دیکھ لیتے ہیں، وہ ہو جائیں سر۔ لیکن میں آپ کی بات سن کے میاں صاحب مجھے یہ لگ رہا ہے، میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں میاں صاحب کے بیان کا، جو بیان انہوں نے جنرل فیض اور جنرل باجوہ صاحب اور ججز کے خلاف دیا، اور آپ کا فوکس جا رہا ہے 9 مئی پر، یہ آلریڈی تبدیلی ہمیں نظر تو نہیں آ رہی بیانیے میں؟ اچھا میری عرض سن لیں، میں اگر آپ بات کر رہے ہیں جنرل فیض کی، جنرل باجوہ کی، ثاقب نثار کی، یا آصف سعید کھوسہ کی، یا ماضی قریب میں بلکہ چند دنوں میں ریٹائر ہونے والے جو صاحب ہیں ان کا بھی، یہ لوگ اگر انصاف کے تقاضے ان کے حوالے سے پورے نہیں کیے جاتے، تو میں نے کہا کہ سیاستدان کو یا سیاسی ورکر کو آپ کٹہرے میں کھڑا کر سکتے ہیں تو ان کو کیوں نہیں کر سکتے، جن کی وجہ سے پاکستان آج اس بھنور میں پھنسا ہے۔ سو ان کا احتساب ہوگا، یہ نعرے سے میاں صاحب پیچھے نہیں ہٹنے، نہیں ہونا نہیں چاہیے کرنا۔ اب آپ میاں صاحب نے کہہ دیا نا 100% لکھ کے لے لیں کہ اگلی حکومت مسلم لیگ نون کی ہے، سو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ شروع ہوگا ان کے احتساب سے، آرٹیکل 6 کے مقدمے چلائیں گے، جو بھی مقدمات ہوں گے وہ آپ کریں گے ان کے خلاف۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ادارے نے خود احتسابی کر لی، اسی ادارے کو اس وقت کے جو لوگ ملوث تھے اس سازش میں، یا 9-10 مئی تک بھی وہ ملوث رہے، ان کو بھی احتساب کے کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے۔ اور دوسرا ادارہ جو ہے فیض آباد دھرنے سے لے کے دیگر دھرنوں تک، جو اس وقت کے جسٹس تھے، جو انہوں نے فیصلے دیے، ان کو خود اپنے ادارے کے اندر خود احتسابی کرنا ہوگی، تاکہ سر وہ تو قوم کا میاں صاحب نے تو اعتماد بیان میں کہا اس بحال کو ہم نے منطقی انجام تک پہنچانا ہے، اب آپ ہم سے چلے گئے کہ برائے مہربانی آپ پہ کرنا ہے تو کر لو ورنہ اسی تے نہیں کرنا۔ نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پہلا جو آپشن ہے، پہلی جو ضرورت ہے، ان اداروں کے سربراہان کو خود کرنا چاہیے، ورنہ قوم جو ہے وہ کسی طور پر بھی اس انصاف پہ اعتماد نہیں کرے گی، اور جب قوم اعتماد نہیں کرے گی تو پھر کوئی بھی حکومت وقت ہو ان کو یہ ایکشن لینا چاہیے اور لینا پڑے گا، تاکہ آئندہ کوئی اس طرح کی جو منصوبہ سازی ہے وہ نہ کر سکے۔ اگر میاں نواز شریف صاحب نے اپنی اگلی تقریر میں دوبارہ یا جو بیانیہ بنے گا پاکستان آ کے ان کا ذکر نہ کیا تو ایسے لگے گا کہ شہباز شریف صاحب پیغام لے کر لندن گئے، میاں صاحب کو کہا سر آئندہ ہم نے یہ بیانیہ نہیں بنانا، اور سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا اور اس کے بعد ہم یہ ذکر نہیں کریں گے۔ ڈو یو ریئلائز دس کہ اس کے بعد اگر آپ لوگوں نے پوزیشن بدلی، میں ایک تجزیہ دے رہا ہوں اس پر۔ جس شخص کا نام نواز شریف ہے، اس نے 25 سال آئین قانون کی بالادستی کے لیے کام کیا، مگر اس نے پیٹرول بم نہیں بنائے، اس نے مسلح جتھے نہیں تیار کیے، اس نے گلیل بردار نہیں تیار کیے۔ ہاں، وہ کبھی اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹا، اس کی وجہ اس کا جو ایک ویژن ہے، جو اس کی اپروچ ہے، وہ سمجھتا ہے کہ کسی طور پر بھی آئین قانون کی بالادستی کے بغیر اور ادارے اپنی ڈومین سے نکل کے جب کام کرتے ہیں تو پاکستان خوشحالی کی طرف نہیں بڑھ سکتا بلکہ بریک بالکل ہو ٹھیک، جاتا ہے۔ ادارے ٹھیک ہونے چاہیے سر، لیکن الزام تو سپریم کورٹ پر حملے کا بھی ہے، نیب پر حملے کا بھی الزام ہے، وہ سارے حسب ذائقہ حملے کرتے ہیں، وہ ساروں کو دوسرے کا حملہ برا لگتا ہے، لیکن آگے چلتے ہیں اس پر۔ جی ایک سیکنڈ، آپ اگر سپریم کورٹ کے اس وقت کے چیف جسٹس سجاد شاہ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو ایکسٹینشن کی تو بات وہ کر رہے تھے، اپنی ڈیٹ آف برتھ چینج کرنے کی بات تو وہ کر رہے تھے، ان کی خواہشات کے سر مطابق آپ اس حملے کو لیجیٹمائز کر رہے ہیں، جائز قرار دے رہے ہیں کہ جائز حملہ کیا ہم نے؟ ایک سیکنڈ، اگر آپ اس کو حملہ کہتے ہو کہ بغیر پرمیشن کے اندر چلے جانا، تو آپ پی ٹی آئی کے لوگوں نے اور عمران خان نے بار بار جو ہائی کورٹ کی دیواریں پھلان دی، جو مسلح لوگوں کو چھت پہ کھڑا کر دیا، حملہ کر دیا لا اینڈ آرڈر نافذ کرنے والے لوگوں پہ ہائی کورٹ کے اندر، اس کو آپ کیا کہیں گے؟ میاں صاحب ایسے آپ پہلے بندے ہیں جو سپریم کورٹ کے حملے کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں مسلم لیگ نون میں، ورنہ لوگ کہتے ہیں ماضی ہے، غلطی ہو گئی، جانے دیں، اور پی ٹی وی حملہ ہو، میری بات سن لیں میاں صاحب، پی ٹی وی کا حملہ ہو، کسی سرکاری بلڈنگ، کسی سیاسی جماعت کو، کسی جتھے کو، چاہے وہ سیاسی ہے یا غیر سیاسی ہے،
یہ حق نہیں پہنچتا کہ ان بلڈنگز میں داخل ہو, کسی قسم کی توڑ پھوڑ کرے. یہ ریڈ لائن سب کے لیے ہے, کسی جگہ جگہ جائے سب غلط. ہمیں اس ہر ایسے ایکٹ کی تنقید کرنی چاہیے یا اس کو مذمت کرنی چاہیے. سب کو لینا چاہیے, سب کو ایک تناظر میں سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہونا چاہیے. میں ہاتھ اٹھاؤں تو میرا ہاتھ کاٹ دیا جائے, اور کوئی بندوق سے فائر کر دے اور اس کو آپ کہیں کہ یہ لاڈلا ہے, یہ نہیں ہو سکتا. اور سر کوئی گل نہیں, میری گل سنو, آج کل حالات بدل گئے نے, وہ حلال 144 اور حرام 144 ایسی دیکھ لی, چھوڑ دیں, یہ ایک اور بحث ہے. سیاست میں یہی ہوتا ہے سر, جس کی حکومت ہوتی ہے اس کے پاس زیادہ لیوریجز ہوتی ہیں. مجھے ایک بات بتائیں میاں صاحب, ایک اور تنقید ہو رہی ہے آپ کی پارٹی پر. آج آپ نے میاں صاحب نے دوبارہ 2 جرنیلوں کا نام لیا, بار بار لوگ چلا رہے ہیں, ہم نے بھی چلایا کل. مریم نواز شریف صاحبہ سے گجرانوالہ میں سوال پوچھا گیا کہ جی آپ اس بیانیے پر قائم ہیں جو میاں نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ کی تقریر میں دیا تھا؟ آگے سے جواب آیا نو کامنٹ. تو مسئلہ یہ ہے, لوگ کہتے ہیں کہ جناب جب ڈیل ہوئی تو آپ نے اس بیانیے سے پیچھے ہٹ گئے, ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ آپ نے چھوڑ دیا, آپ نے مفاہمت کر لی, گاڑیوں کی پچھلی سیٹوں میں بیٹھ کر ملاقاتیں کی, حکومت گرائی, حکومت میں آئے, اب دوبارہ آپ سیاست میں یہ کر رہے. تو وہ نو کامنٹ کیا تھا, اس کے اوپر بات کریں گے, وہ بتائیں گے کہ وہ کیوں کہا گیا تھا نو کامنٹ؟ کاشف, میری اب حوصلے سے بات آپ سن لینا. میں یہ کہتا ہوں کہ گاڑی کے آگے کوئی بیٹھ کے جائے, پیچھے بیٹھ کے جائے, یہ تو سوال ان سے کریں, مجھے کوئی علم نہیں ہے کون بیٹھا کون اترا. اچھا, یہ آپ کہہ رہے ہیں شہباز صاحب سے پوچھوں, آپ ڈیفینڈ نہیں کریں گے ان کو؟ نہیں, میں جو بات کہنے لگا ہوں, جو آپ کا سوال ہے, سوال آپ کا یہ ہے کہ اگر آپ گجرانوالہ میں یا کسی اور جگہ نام لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ خاموش ہو جاتے ہیں, یہ آپ کہنا چاہتے ہیں؟ جی, اور نو کامنٹ کا مطلب یہ تھا کہ ڈیل ہو گئی تھی, انہی کے ساتھ ڈیل کی, انہی کو ایکسٹینشن کا ووٹ دیا. سن لینا یار, سن لینا. ہماری جدوجہد کے نتیجے میں 25 سال جو نواز شریف نے جدوجہد کی, اس کے نتیجے میں ایک طاقتور ادارے کے لوگوں نے کہا کہ ہم ایک پولیٹیکل ہو گئے ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, انہوں نے خود احتسابی اپنے ادارے کے اندر کی تو ان کو سزائیں بھی دی. اب مجھے یہ بتائیں کہ میں اس فیل کی, اس رول کی تعریف کروں یا میں کہوں کہ میں نہیں مانتا؟ یہ سیاسی بیانیہ لگے گا کہ نو کامنٹ کر دیا, جب دل کیا ووٹ دے دیا ایکسٹینشن کو, جب دل کیا دوبارہ نام لے لیے, آگے واپس آئیں گے کہیں گے جناب ملک مشکل میں ہے, اس وجہ سے اس کو آگے چلا لیتے ہیں, بعد میں دیکھیں گے جی یہ کام بعد میں ہوتے رہیں گے. تو آپ پھر الیکشن کے بعد بھی یہ سلوگن کے طور پہ استعمال کریں گے اور واپس اس کے اوپر ہوگا کچھ. آپ دیکھیں کہ کیا یہ مناسب ہے کہ آپ جو بات بار بار کر رہے ہیں کہ کبھی نو کمنٹس اور کبھی خاموشی. آپ مجھے یہ بتائیں, جب ایک ادارے نے اور اس وقت کے جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے انہوں نے کہا ہم ایک پولیٹیکل ہو گیا, ہم نے مان لیا, مگر چند دنوں کے بعد جو سہولت کاری سامنے آئی, کیا وہ سب کے سامنے نہیں ہے؟ اور پھر اس کے بعد مان لیا تو اب کیا ہوا ہے؟ یا تو آپ کہیں کہ ہم نے مان کے معاف کیا, یا کہتے ہیں یار مان تو لیا لیکن معافی نہیں ہے. نہیں, یہ بات نہیں میں کر رہا. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ کیا انہوں نے کہنے کے بعد اس پہ خود عمل کیا؟ نہیں کیا. بات تو یہ میں کر رہا ہوں, بات تو میں یہ کر رہا ہوں کہ تو شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانا, آپ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اے پولیٹیکل ہو کے ان کو وزیر اعظم پی ڈی ایم کی گورنمنٹ دے دی, ان کو غیر سیاسی ہو گئے اور انہوں نے فیور کیا اے پی ڈی ایم. نہیں, پہلی بات مکمل کر رہا ہوں. آپ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ کیا سب کو احتساب کے کٹہرے میں کھڑا ہونا چاہیے, اس وقت آپ چپ ہو گئے, آج آپ دوبارہ سے کہہ رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج بھی وہ رجیم چینج ہونے کے بعد 9-10 مئی کا جو واقعہ ہوا تھا وہ رجیم چینج ہونے کے بعد ہوا تھا, اور اس میں وہی کردار بھی شامل تھے جو آپ کو 2017 میں یا 2014 میں نظر آئے تھے. تو پھر میں کیا غلط کہہ رہا ہوں کہ ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے, کیونکہ وہ تو بار بار کرتے جا رہے ہیں, بار بار وہ تو. اچھا, پھر دوسرا, کیا میرا کسی سے ذاتی کو جھگڑا ہے یا میرا کسی سے ذاتی کو دشمنی ہے؟ اور اگر میری ذاتی کسی سے دشمنی نہیں ہے تو میری ریاست کو جس کے لیے میں بار بار تکلیفیں سہ رہا ہوں, تو کیا اس کو نقصان بھی پہنچ رہا ہے, میری قربانی سے فائدہ بھی نہ پہنچے ریاست کو؟ تو میں کیا یہ بات کہنے میں حق بجانب نہیں ہوں کہ آج بھی اگر پاؤں نہیں لگ رہے ریاست کے تو جنہوں نے اس حال کو پہنچایا ان کو کٹہرے میں لے کر آیا جائے؟ کہنا چاہیے, اس میں تو کوئی اعتراض نہیں. چلے یہ بحث آپ کی میں مان گیا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ریاست کے لیے یہ احتساب ہونے چاہیے اور پاکستان کے مستقبل کے لیے یہ احتساب ہونے چاہیے. ہم اس بات پر اس کو کلوز کرتے ہیں. مجھے بتائیں, شہباز شریف صاحب جو لندن واپس آ رہے ہیں, اب ایک وجہ آپ کو دینی پڑے گی لوگوں کو کہ کیا وجہ ہوئی
کہ 2 दिन पहले वापस आते हैं पाकिस्तान, फिर लंदन जा रहे हैं, कोई ऐसी वजह तो बताएं जो लोग सुन के माने कि हाँ ये वजह ठीक लगती है कि मियां शहबाज शरीफ साहब किसी वजह से वापस जा रहे हैं। पहली बात तो क्लियर ये सुन लें कि कोई 21 अक्टूबर में रद्दोबदल डेट में नहीं है। कौम समझती है और हम सब देख रहे हैं कौम के मूड को, कौम की तवक्कुआत को, कौम की आंखों में चमक को देखते हुए हम ये जरूर मनसूबाबंदी कर रहे हैं कि अगर अल्लाह की रहमत के बाद अवाम हमें मुंतखब करते हैं, जो कि हमें नजर आ रहा है कि इंशाल्लाह 2/3 अक्सरियत से नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग कामयाब होगी, तो जब आएंगे तो जो तवक्कुआत हमसे लोगों की हमेशा वाबस्ता रही हैं, वो 2013 हो, वो 97 हो। सर शहबाज साहब के वापस जाने का क्या ताल्लुक है इस बातचीत से? पाकिस्तान के अंदर से और पाकिस्तान के बाहर से दोस्त ममालिक के वफूद पाकिस्तान से भी और दुनिया से भी नवाज शरीफ के साथ कल भी उन्होंने मीटिंग की, परसों भी, आज भी कुछ मीटिंग हो रही है जिनमें शहबाज शरीफ साहब का आना जरूरी था। इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट से मुलाकातें हैं? नहीं, देखिए, आप अगर इन्वेस्टर को आप पाकिस्तान के अंदर जो लोग खफा होके पिछले 5 सालों में निकल गए थे, अगर आप उनको इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं तो फिर आप कह सकते हैं। अगर ये मीटिंग सेट होती है तो पहले सेट हो जाती है। समय मुझे आप अभी तक तसल्ली, मैंने जैसा कहा ना, ये लोग, आप ये मुझे नहीं जवाब देना, आपने लोगों को जवाब देना है। आपके वोटर भी सुन रहे होंगे, आई एम श्योर बाकी लोग भी सुन रहे होंगे कि मियां शहबाज शरीफ हंगामी तौर पर वापस क्यों गए। इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दे रहे आप। अच्छा, मेरी बात सुने, क्या मरियम नवाज शरीफ का आपने खुद भी कहा शेड्यूल तय था 4-5 दिन के लिए लंदन आना, वो अपने शेड्यूल के मुताबिक आ रहे, उनको भी कहा जा रहा है कि उनको भी बुला लिया। मरियम औरंगजेब साहिबा की ट्वीट है, मुस्लिम लीग नून के सदर जनाब शहबाज शरीफ पार्टी कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बुलाने पर अहम मुशावरत के लिए कल लंदन रवाना होंगे। ये बात दुरुस्त है। नवाज शरीफ साहब ने वो उनका पहले से प्लान ट्रिप नहीं था, इन्वेस्टर की मीटिंग नहीं है, मियां साहब ने बुला लिया। अब आप उसको बता दें किस खाते में बुलाया है, तो मैं नहीं दस ना, इस तरह ना करें। मैं आपको ये कह रहा हूं कि मरियम नवाज शरीफ का तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक आ रही है। शहबाज शरीफ साहब को नवाज शरीफ साहब ने बुलाया है तो वो आ रहे हैं। बहुत से लोग, मैं जावेद चौधरी साहब का नाम ले लेता हूं, अगर आप कहें मैं सुना भी दूंगा, वो कह लोग नहीं आ रहे एयरपोर्ट, इस वजह से जलसा का शिफ्ट कर दिया गया। सारा कुछ सुनिए जावेद चौधरी साहब के। पार्टी के अंदर जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि हमारी अजम्पशन थी कि जब हम मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी का ऐलान करेंगे तो लोग खुशियों के शादियाने बजाएंगे, लेकिन उससे उलट मामला हुआ। अब जिस भी एमएनए एमपीए से कहा जाता है कि आप लोग लेकर आए, लेकिन जब प्रैक्टिकली देखा जाता है तो फिर वो दाएं बाएं देखना शुरू कर देता है और फिर वो हामी नहीं पड़ता। मीनारे पाकिस्तान के अंदर एक बड़े जलसे का एहतमाम किया जाएगा, लाइटें लगाई जाएंगी और कोशिश की जाएगी कि मियां नवाज शरीफ साहब को शाम के अंधेरे में वहां लाया जाए ताकि लाइटों के जरिए साबित किया जाए कि बहुत बड़ा भरपूर किस्म का जलसा है। कहता है मियां साहब का इस्तकबाल करने को तैयार नहीं है, इसीलिए लाइटें लगाई जाएंगी, जलसा गाह भरा जाएगा ताकि ये इंप्रेशन दिया जा सके बहुत सारे लोग आ गए हैं और मियां साहब की वापसी बड़ी मकबूल होगी। अच्छा काशिफ साहब, सर मैं नहीं कह रहा, मैंने इसीलिए सुना दिया, आपको कौन कह रहा है? मैं आपको कह भी नहीं रहा, मैं तो बात करने लगा हूं। मैं तो आपको ये कहने लगा हूं कि कोई लाइट नहीं लगाई जा रही, डे लाइट में ही वो जलसा हो रहा है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि हमारे लिए तो बड़ा आसान था कि हम ये कहते कि तमाम लोग एयरपोर्ट पहुंचे, और आपको इल्म होना चाहिए कि जब वर्किंग आवर हो तो वहां किस तरह ट्रैफिक भी होती है। ट्रैफिक भी चौक होनी थी, पूरा शहर चौक होना था और हर जगह। सर जी वैसे मन वो गल दसो जेड़ी मन भी लवाना। सर लॉन्ग मार्चेस आप लोगों ने किए, धरने आप लोगों ने दिए, नहीं उस टाइम ख्याल किया? मियां साहब जब मरियम बीबी के साथ वापस आए उस टाइम भी एक जुलूस निकला पूरे लाहौर में, जिसने एयरपोर्ट जाना था पहुंचा नहीं, वो एक अलग बात है। सो ये चीज मुझे को वो कहानी सुनाए मियां साहब जो मुझे समझ में आए ना जी। जो आप सुनना चाहते हैं फिर वो मुझे बता दें, मैं वही अल्फाज कह दे। सिक्योरिटी इश्यूज हैं मियां साहब को, देखिए मैं आपको अच्छी वजह देता हूं, सिक्योरिटी वजूहात की वजह से बेहतर है कि मियां साहब किसी एक जगह पे रहें, बड़ी लंबा ड्राइव की सिक्योरिटी नहीं दी जाती, मुझे समझ आती है। ये कोई वजह नहीं, मैं आपको बताता हूं। मरियम नवाज शरीफ कोई 4 माह पहले जब पाकिस्तान वापस गई थी तो आपको याद होगा को हमने रैली निकाली थी। क्या हमने कोई पूरा शहर बंद किया था? एयरपोर्ट पे इस्तकबाल ये किया है पहले भी, इस वजह से अगर करें तो मुझे समझ आती है। मेरे भाई मेरी बात सुन लें,
ہم پہلے ایک کام کر چکے ہیں, اگر نیا کام کوئی کر رہے ہیں تو پھر تو آپ کریٹیسائز کریں. یا آپ یہ بات کہیں وہ آ کے کہ جیل نہیں آپ جائیں گے کے ویسے, بندے کم آ رہے ہیں زیادہ آ رہے ہیں. نو ناٹ ایٹ آل. میں صرف اس لیے کہا تھا, وہ لاجک سمجھ نہیں سی آ رہی, وہ جاوید چودھری صاحب نے کہا, ایک دو اور بھی میں نے ویلاگ سنے جو یہی آرگومنٹ دے رہے ہیں کہ بندے. مجھے ایک بات بتائیں سر, میاں صاحب کے جیل کے معاملات طے ہو گئے, شفا ہو گئی اسے؟ میں نے ہمیشہ یہ بات کہی ہے اور آج کے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں دوہرا دیتا ہوں, کبھی لوگ جو ہیں لانے سے جلسہ گاہ یا ریلیاں نہیں بھرتی جب تک لوگ خود سے نہ آئیں. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ عمران خان سارے بندے خود لاتا ہوتا تھا, یعنی خود آ جاتے تھے وہاں پہ بندے. میں یہ کہتا ہوں کہ 50% نہیں, اس سے بھی زیادہ لوگ خود آتے ہیں, باقی کچھ لائے جاتے ہیں. 50% یہ بات ڈیل کر لیں. اسی طرح لوگ لے کر ضرور آئیں گے ایم پی ایم این ایز, مگر خود سے جو آنے والی تعداد ہے اس کو دیکھتے ہوئے پھر کہا جا سکتا ہے کہ جلسہ کامیاب ہے یا کمزور جلسہ ہے. اب آ جائیں جو سوال آپ میں اوکے فیئر انف, آپ نے یہ بھی فیصلہ کیا. میں کہتا اگر ایسا جواب دیں جو لوگ سن رہے ہوتے ہیں نا, وہ کچھ لاجک ان کو سمجھ آتی ہے, ہاں یہ وجہ ٹھیک ہے, کچھ لاجک نہیں سمجھ آتی کہ یہ بنتی نہیں. بٹ میاں جاوید لطیف صاحب کوشش کریں گے, آپ جب تک لنڈن میں ہیں کہ لنڈن میں ہے پالیٹکس, تو آپ سے مزید بات چیت کرتے رہیں. ایک بریک لیتے ہیں فی الحال ناظرین, بریک آؤٹ آپ کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. میاں جاوید لطیف صاحب کی آپ نے گفتگو سنی. ہمارے ساتھ اب منیب فاروق صاحب موجود ہیں اور ان کے ساتھ منصور علی خان صاحب بھی ہیں. منصور, لیٹ می اسٹارٹ ود یو. ڈیل خراب ہو گئی ہے, یہ بڑا ایک آرگومنٹ ہے. شہباز صاحب کا باہر واپس چلے جانا یہ اچانک ہوا ہے, یہ کسی پلانڈ میٹنگ جس طرح جاوید لطیف صاحب کہہ رہے تھے, مجھے انٹرنیشنل انویسٹر آ رہے ہیں اس وجہ سے کوئی میٹنگ ہے. واٹ ڈو یو تھنک, یہ اچانک ہے, کچھ ہوا ہے, یا ہم زیادہ ریڈ کر رہے ہیں کچھ نہیں ہوا, جو روٹین کی بات ہے, میٹنگ کے لیے واپس بلا لیا؟ بہت شکریہ کاشف صاحب. میں اس کو اس طرح اسیس کرتا ہوں, جہاں تک کہ سب سے پہلے ذرا مریم نواز کے بارے میں بتا دوں کہ مریم نواز کے بارے میں تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی بیٹی کا وہاں پہ کسی یونیورسٹی یا کالج میں ایڈمیشن ہے, جس کی سلسلے میں انہوں نے جانا تھا. بٹ آبویسلی اس کی ریزنز یہ بھی ہیں کہ وہ یہ جو کچھ بھی تیاری ہو رہی ہے واپس آنے کی, اس سلسلے میں بھی یہ ملاقات ہے. لیکن شہباز شریف صاحب کا یہ اسکیڈول نہیں تھا, اور یہ نو کوشچن اباؤٹ اٹ. میرے نون لیگ کے چند سورسز سے بات ہوئی ہے, وہاں کی اپنی پارٹی کے اندر بھی جو سورسز ہیں وہ حیران ہے, ہکا بکا ہے کہ ہوا کیا ہے. یہ تو آ رہے تھے اور ہم نے تو یہاں سے تیاری جو ہے وہ سٹارٹ کرنی تھی, تو ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ تو ایسا ہوا ہے, لیکن اس کی پردہ داری ہے. ایک فیکٹ یہ بھی ہے کہ نون لیگ کے اندر جو ہے وہ ایک پینک سچویشن ہے. یہ پچھلے 4 دن کے اندر یہ جو ایک دم بیانیہ شروع ہوا, جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے نام لینا شروع ہو گئے. کیپٹن صفدر نے بھی بلکہ آج گفتگو کرتے ہوئے دوبارہ اس کا ذکر کیا ہے. نون لیگ کے بارے میں ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ ان کا پرانا طریقہ کار ہے کہ وین دے آر ڈاؤن اینڈ ان کو سمجھ نہیں آتی کہ اب ہم نے مشکل سچویشن میں سے نکلنا کس طرح ہے, تو پھر وہ اپنی جیب میں سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کارڈ نکالتی ہے اور اس کے اوپر پالیٹکس شروع کرتی ہے. لاہور کے اندر جو صورتحال ہے, جس طرح ہم نے دیکھا کہ ریلی کی جو پلاننگ تھی وہ بھی چینج کر دی گئی کہ نہیں جی اب ہم مینار پاکستان ہی سارے جائیں گے. یہ بہت ایک شیمفل, میں آئی ایم گوئنگ ٹو یوز دس ورڈ, شیمفل مقام ہے کہ وہ لاہور شہر جس کو گڑھ کہا جاتا تھا شہر کا, آج یہ صورتحال ہے کہ آپ کو اپنی ریلی کینسل کرنی پڑ رہی ہے. بلکہ آپ نے بھی بہت سے پروسیشنز کو آپ نے کور کیا ہوا ہے. ریلی تو ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو فاصلہ آپ نے 35 منٹ میں کرنا ہوتا ہے, آپ کوشش کرتے ہیں 3 گھنٹے لگیں اس کے اندر تاکہ میرا شو جو ہے وہ لمبے سے لمبا ہو. تو اگر آپ کو یہ ریلی کینسل کرنی پڑ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اس بات کا پتہ لگ گیا ہے, پلس آپ کے پاس آ گئی ہے کہ بندے ساڑھے کو اکٹھے نہیں ہونے, یہ پلان جو ہے اس کو تبدیل کریں. سو ڈیفینیٹلی میرا خیال میں ایک پینک تو اس وقت نون لیگ کے رینکس میں موجود ہے. منیب, سب سے پہلے یہ میں آنا چاہ رہا تھا اس کے اوپر, جو ریلی کینسل ہوئی اور مینار پاکستان کا جلسہ ہے, بہت سے لوگ ظاہر ہے وہ اس پہ بہت سی تنقید بھی کر رہے ہیں. یہ بتائیں آپ کے خیال میں میاں شہباز شریف کا واپس جانا کیا اس بیانیے کی وجہ سے ہے جو میاں نواز شریف صاحب نے بیان دیا اور انہوں نے کہا اب مٹی پاؤ والا کام نہیں ہونا جی, ہون تے صاحب ہوئے گا, کیا یہ وجہ بنی ہے کہ ایک سڈن پینک ہے مسلم لیگ نون میں اور شہباز صاحب کو اور سب کو واپس بلایا گیا, یا وہ گئے ہیں واپس؟ اچھا, 2-3 چیزیں ہیں کاشف صاحب. ایک میں اس میں عرض کروں گا, ایک تو جو مریم بی بی کے جانے کی وجہ تو جس طرح منصور کہہ رہے ہیں کہ شاید ان کی صاحبزادی کا ایڈمیشن, اور واقعی سپٹمبر ایڈمیشن انٹیک کسی وقت ہو رہی ہوتی ہے, یہ ہو سکتا ہے. یہ ویسے پہلے سے بتایا بھی گیا تھا کہ مریم بی بی اس ٹائم جائیں گی کیونکہ ان کی بچی کا ایڈمیشن ہے. شہباز صاحب اچانک ہیں. ایگزیکٹلی. اچھا, اب اس میں 2-3 چیزیں ہیں. دیکھیں, میاں صاحب نے یہ, میں تو اسے بمبارڈمنٹ ہی کہوں گا نا, میاں صاحب نے یہ کہا
मौलाना सनाउल्लाह साहब एक दिन पहले तलत साहब के प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा और जनरल फैज कौमी मुजरिम है। अच्छा, अब हुआ ये कि उसके बाद मरियम बीबी एक तकरीर करती हैं, उसमें वो ये कहती हैं कि इंतकाम पे ना मैं बिलीव करती हूँ ना मियां नवाज शरीफ साहब बिलीव करते हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब की जो वापस री एंट्री है वो तो हो ही फुल वेंजेंस के साथ है, वो आई इसे चीज के ऊपर रहे हैं। उस सूरत हाल को अगर मैं देखूं तो मुझे कायफ साहब मुझे लग ये रहा है कि जो मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा है ये एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था मियां नवाज शरीफ साहब से कि वो इस दफा भी वही करेंगे। देखिए, अब मैं आपको थोड़ा सा पीछे ले जाता हूं, ये बात मैंने मंसूर के प्रोग्राम में मेरे ख्याल में एक दिन पहले कही थी, और आपको भी पता होगा, आपको याद होगा कि जब जैसे मियां नवाज शरीफ 2013 में आए, उसके बाद जनरल राहील शरीफ साहब आर्मी चीफ बन गए, सब कुछ हंकी डोरी बेहतरीन जा रहा था, तो हमारे दोस्त जो ख्वाजा साद रफीक साहब हैं, आई थिंक ख्वाजा आसिफ साहब हैं, ये जितने लोग थे, तो जैसे ही वो ट्रायल शायल वाला जनरल मुशर्रफ का मामला शुरू हुआ तो स्टेटमेंट्स कुछ निकली कि मर्द का बच्चा है तो अब सामना करे, मर्द का बच्चा है तो अब सामना करे। अच्छा, दिस लेड टू अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स इन जो फौज का रैंक एंड फाइल है, टू द एक्सटेंट कि जनरल राहील शरीफ साहब को वो जब उधर एसएसजी हेडक्वार्टर के अंदर गए, वहां कुछ जेसीओज थे, एंड आई एम कोटिंग अ विटनेस, जो दे वर सो वर्कड अप, उन्होंने आर्मी चीफ को कहा जी कि ये क्या बकवास है, ये लोग ये बातें कर रहे हैं हमारे फॉर्मर चीफ के बारे में, ऐसी की तैसी, ये तो कल किसी के बारे में शुरू कर देंगे। आई एम कोटिंग यू अ विटनेस टू दिस। तो जनरल राहील शरीफ साहब ने एक स्टेटमेंट दी जो कि बाद में न्यूज़पेपर्स में कैरी भी हुई, और आपको याद होगा उन्होंने कहा फौज अपनी इंटेग्रिटी का और सालमियत का, यू नो, ऑल द अदर थिंग्स, इनका दिफा करना जानती है। और वो स्टेटमेंट आईएसपीआर ने कैरी नहीं की थी, वो आर्मी चीफ के कहे हुए अल्फाज थे जो कि अखबारात के अंदर आए थे, वो मैसेज दिया गया था। अब यहां मसला ये है कि जो बात आपने भी, मैंने और शायद मंसूर ने भी आइडेंटिफाई की अपने प्रोग्राम में, कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने जनरल बाजवा साहब को तकरीब में अपने राइट साइड पे बिठा के सबको ये बता दिया कि भाई प्रॉब्लम सानू होएगा, फेयर इनफ, बट दीज आर द पीपल हु बी वेरी जेलसली गार्ड। आप, हम किसी को वो खुली छुट्टी नहीं दे सकते कि आके आप फलाने को कौमी मुजरिम डिक्लेयर कर दें या किसी को आप गद्दार डिक्लेयर कर दें, ये नहीं होगा हमारे मुल्क के अंदर, ये नहीं हो सकता उसूली तौर पर। वजह ये है कि शुरुआत तो इसकी है, पर इसका फिर इख्तिताम कोई नहीं ना, वो भी ये सोचते होंगे कि यार अगर शुरू हो गया तो फिर रुकेगी कितने गल। एग्जैक्टली, वो रुकेगी कोई नहीं। अब मसला ये है कि मुझे लगता है मरियम बीबी को इसका एहसास है कि ये इतना ज्यादा काम एग्रेशन पे नहीं जा सकता। देखिए, कुछ चीजें अब मैं सर, लेकिन मेरा एक सवाल ये भी होगा कि अगर इस पे मैं आऊंगा कि मरियम बीबी क्या करेंगी, बिकॉज उनका तो पर्सोना ही एग्रेशन का है, उनका तो है ही इस्टेब्लिशमेंट को टेक ऑन करने का, वो तो क्या इसके अलावा, बिकॉज दिस इज व्हाट लेड हर टू लीड द पार्टी एंड खड़ा करना सारा था इस बुनियाद पे कि वोट को इज्जत दो, और ये वो लोग हैं जिन्होंने किया। मैं वापस आता हूं मरियम के ऊपर, मैंने मरियम बीबी के ऊपर करना है बात। मंसूर, गेम चेंज हुई है कोई, या गेम वही है, या आपको लगता है कि थोड़ा पैनिक है, बस वो सेटल हो जाएगा अगर ये बयानबाजी दोबारा ना हुई? मैं काशिफ साहब आपको इस सिलसिले में एक छोटी सी खबर आपके साथ चले शेयर कर लेता हूं। ये पिछले 3 दिन के अंदर ये जो नाम लिए गए हैं नून लीग के लीडर्स की जानिब से, नवाज शरीफ साहब की जानिब से, इनमें से एक साहब से मेरी बात हुई और मैंने ये सवाल किया ये कि जी ये नए नारे आ रहे हैं मार्केट के अंदर, नए तो नहीं है, पुराने हैं, लेकिन दोबारा कबर्ड में से निकाल के जो है पब्लिक डोमेन में दोबारा अनाउंस कर दिए गए हैं। तो मुझे आगे से जो रिएक्शन था वो ये था कि अगर किसी की ये सोच है कि हमारे बलबोते के ऊपर जो है वो अब अपनी सियासत चमकानी है या अपनी इलेक्शन कैंपेन को ये नाम लेके जो है वो वोट मांगने की कोशिश होनी है, तो दिस इज नॉट डन, ये ऐसा नहीं होगा। तो मुझे उस टोन और गुफ्तगू से ये लग रहा था कि इस मामले को टेकअप आगे भी किया जाएगा और बताया जाएगा रेलेवेंट क्वार्टर्स को कि जी जरा यहाँ पे जरा रस्सी जो है ना इसको खींचे, जरा ये तरीकाकार दुरुस्त नहीं है। बट द प्रॉब्लम इज कि जिस तरह थोड़ी देर पहले बात हो रही थी कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज, इन दोनों ने पिछले 4-5 साल के अंदर अपना जो बयानिया है, मेरा ख्याल में ये अब उस बयानिए के खुद कैदी बन चुके हैं। ये उस बयानिए को छोड़ने की भी कैदी कैसे बन चुके हैं? क्योंकि हम बार बार बात करते हैं कि एक बड़ा पोटेंट बयानिया बनाया गया था पीएमएलएन की जानिब से, और फिर जब नो कमेंट्स आए या नो कमेंट आया, नेक्स्ट क्वेश्चन आया, आपको याद होगा नेक्स्ट क्वेश्चन, उसने फिर इस बयानिए को बड़ी जर्ब भी लगाई, उसके बाद आपने वोट भी दिया एक्सटेंशन का। सो आई थॉट वो बयानिया तो दफन हो चुका था उस जगह पर, सबको प्रैग्मेटिक पॉलिटिक्स आगे आ गई थी। एग्रीड। आप समझते हैं ना, ये आप समझते हैं, ये मैं समझता हूं, ये वो नहीं समझते। वो ये समझते हैं कि ये मंजन अभी भी शायद बिक सकता है, हम मार्केट में आएंगे, क्योंकि और तो कुछ नहीं है। हम लोग अगर पिछले 16 माह की परफॉर्मेंस बेचने की कोशिश करेंगे, वी डोंट हैव एनीथिंग टू सेल।
तो हम अपने उसी पुराने हथियार को जो है इस्तेमाल करने की कोशिश करेंगे, और शायद इसकी वजह से हम ये कहें, आप देख लीजिए, आप टॉक शोज में उठा के देख लीजिए, आप इनसे वैसे 1-on-1 इंटरव्यूज के अंदर देख लीजिए, ये आपके साथ गुफ्तगू करेंगे। देखें 2016, 17, 18 के अंदर हमारे साथ क्या हुआ, पैनामा में देखें हमारे साथ क्या हुआ, जजेस ने हमारे साथ क्या किया, उस वक्त के किरदारों ने क्या किया। दे आर रिपीटिंग दो सेम स्टोरीज अगेन एंड अगेन, थिंकिंग कि यही बिक जाएगी, पब्लिक शायद ये हमसे खरीद लेंगे। लेकिन इसके अंदर यही प्रॉब्लम है ना, जिस तरह मैं थोड़ी देर पहले कह रहा था, अपने बयानिए के कैदी बन चुके हैं। उसकी वजह यह है, मैं छोटी सी एग्जांपल देता हूं कि एक कॉमेडियन होता है या एक विलन होता है या एक हीरो होता है एक फिल्म के अंदर, लोग उसको उस कैरेक्टर के अंदर ही फिर पसंद करते हैं। कभी कभार एक एक्टर अपने उस कैरेक्टर का ही कैदी बन जाता है। अगर आप उस कॉमेडियन को कल को किसी फिल्म के अंदर हीरो कास्ट करने की कोशिश करें तो लोग कहते हैं नहीं, हमें वही चाहिए, हमें वही कॉमेडियन चाहिए, उसको लाके हमें दिखाओ। या एक विलन जो है वो विलन के तौर पर मौला जाट ही होना चाहिए। यही मैं कह रहे हैं ना। तो यहां पे भी नवाज शरीफ और मरियम नवाज स्टेक्स को जहां तक ले जा चुके हुए थे, अब उससे पीछे आना बहुत मुश्किल काम है। एंड दिस विल आल्सो गो विद इमरान खान। इमरान खान साहब कल को अगर आए, बाहर निकले, और अब अगर उन्होंने थोड़ा सा सॉफ्ट होने की कोशिश की एस्टैब्लिशमेंट से, तो आपने अपने फॉलोअर्स को उस जगह तक पहुंचा दिया है, उस लेवल तक पहुंचा दिया है कि अब वो उससे कम पोटेंट चीज एक्सेप्ट नहीं करेंगे, और इसकी वजह से ये दोबारा इनको यही मंजन बेचने की कोशिश करेंगे। लेकिन ऑब्वियसली पाकिस्तानी अवाम अब इतनी भी बेवकूफ नहीं है, वो काफी हद तक चीजों को समझ चुके हैं, जिस तरह आप जानते हैं, आप समझते हैं। आई डोंट थिंक ये इतना ईजी होगा। मुनीब, ये जो उन्होंने कहा ईजी नहीं है, लेकिन देखिए बयानिया वो बिकता है जो वक्त का हो, उस वक्त का हो। जैसा मैं पीपल्स पार्टी की मिसाल देता हूं कि जुल्फिकार अली भुट्टो साहब, बीबी वापस आई 88 का इलेक्शन वाज अ वॉक ओवर इन अ वे, लेकिन फिर मुसीबत पड़ गई और पॉलिटिक्स आ गई। बीबी की शहादत हुई, एक इलेक्शन पीपल्स पार्टी जीत गई पंजाब में, लेकिन उसके बाद फिर मसला हो गया। सो करंट हालात का बयानिया बिकेगा, जो पहले बेच के आ गए और उसको बदल भी दिया, दोबारा उसके पर जाना मुश्किल है। ये आपके ख्याल में कि पुराना, जैसा उन्होंने कहा ना कि है तो पोटेंट, लेकिन वो बयानिया लेकर तो एक बंदा कैदी नंबर 804 जेल में बैठा हुआ। बात यह है गज साहब के आपने कहा वो बयानिया बड़ा पोटेंट था, बट आपको जितना आपने उसमें जिक्र किया वो पोटेंट था, बट डाइल्यूट हो चुका है ना, उसकी रेलेवेंस अब रही नहीं है। लेकिन आप पीएमएलएन के एंगल से अगर इसको जरा एनालाइज करें, वो कहते हैं ना व्हाट आर यू लेफ्ट विद, सो व्हाट आर दे लेफ्ट विद, है क्या पीएमएलएन के पास? 14 महीने की रिकॉर्ड तोड़ महंगाई, ऐसी तैसी फिर की गरीब बंदे की। अब मियां नवाज शरीफ साहब इस बात पर तो खुश हैं, मैं पर्सनली मैं आपको बता रहा हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब इस बात से बहुत खुश हैं कि शहबाज शरीफ साहब के वैसे ही बड़े अच्छे ताल्लुकात होते हैं, लेकिन उनके बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं आर्मी चीफ के साथ रहे ड्यूरिंग द टाइम जब तक वो वजीर आजम रहे। अब ये बातें अच्छी हैं, बट दिस डज नॉट डू एनी गुड टू द वोटर, या आम जो पाकिस्तान का बंदा है, अवाम है। वैसे इलेक्शन तो महंगाई पे लड़ा जाएगा, ये देखें हमने Exactly. तो आपको कोई शक नहीं होना चाहिए कि इलेक्शन महंगाई पे होगा। लेकिन बस मैं मुकम्मल करता हूं, देखिए पीएमएलएन के पास सिवाय इसके कि वो वोट को इज्जत दो या उस वक्त जनरल बाजवा या जनरल फैज को लताड़े, उनके पास और कोई बयानिया है ही नहीं। लेकिन इसी पे आ जाने के बाद बयानिया कोई नहीं है। आप इमरान खान साहब को मसला ये, मुनीब पहले आप, फिर मंसूर आपके पास भी आता हूं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने, जिस तरह हम बार बार कह रहे हैं ना, मियां साहब की तो एक तारीख है, कोई 30-40 साल है, इधर फिर उधर। शी हैड बिल्ट हर इमेज इन एज अ सर्टन अग्रेसिव पॉलिटिशियन। वो कांटे लग गए थे, फिर पता लगा कि जी कांटे साफ हो गए, रबड़ से मिटा दिए किसी ने। बट डू दे रियलाइज के ये कांटे, ये नहीं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स कैसे चलती है? ये करना भी है, लेकिन करना ऐसे है कि कांटा भी ना लग जाए। नहीं, बट बात ये काशिफ साहब, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू मियां नवाज शरीफ साहब या मरियम नवाज शरीफ साहिबा, जो उनकी रिटर्न हो रही है पावर के अंदर, हम प्रिज्यूम कर रहे हैं ना कि वो आ रहे हैं, मियां साहब आ रहे हैं, वो खाली जेलें बर्दाश्त करने के लिए तो नहीं आ रहे हैं, ही इज कमिंग बैक टू गेट इट टू द पावर। पीएमएलएन भी इसीलिए उनको वापस लेकर आ रही है कि भाई एक बयानिया बने या जो भी है, तो एक कॉम्बिनेशन बना के पीएमएलएन को वापस इख्तियार में लाना है। क्या वो ये सब कुछ अपने जोरे बाजू पर कर रहे हैं? बहुत एहतराम के साथ नहीं। देखिए, आज की जो एस्टेब्लिशमेंट है, विद ड्यू रिस्पेक्ट, पीएमएलएन को उनकी भरपूर हिमायत हासिल है। देखिए, पीएमएलएन आज की किंग्स पार्टी है ना। बिल्कुल है, बिल्कुल है। देखिए, ये बात ना करना मेरे ख्याल में हमें ये बददियानती होगी, और इसलिए क्योंकि देखिए कुछ ऐसे मामला, कुछ ऐसी कोई तैनाती, कोई एक्सटेंशन, को मामला, ये सारा कुछ जो हो रहा है, ये जाहिर बात है सारे मामला को देखकर अरेंजमेंट के तहत हो रहा है ना, ये बगैर उसके तो नहीं हो रहा। और मैं तो हमेशा कहता हूं कि ये मोबाइल फोन है ना काशिफ साहब, इसका स्पीड डायल बड़ा जालिम फीचर होता है। पहले इसके स्पीड डायल पे, और इसका ब्लॉक भी बड़ा जालिम फीचर होता है, ब्लॉक कलर। पंजाबी में ना, पंजाबी में हमारे पास मतलब पटवारी जाने ना, फलानी बड़ी चीज बड़ी औतरी है,
تو یہ چیزیں بڑی اوتری ہوتی ہیں, یہ کسی کے پاس بھی آ جاتی ہیں اور ان کا کوئی بھرپور فائدہ اٹھا لیتا ہے. منصور, کنگز پارٹی ہے پی ایم ایل این, بٹ ڈو دے ریئلائز اٹ کہ اگر آپ نے حمایت سے آنا ہے, پہلی بات ہاں یا نا, آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایک ارینجمنٹ کے تحت, جو صاحب ایاز صادق صاحب نے کہا کہ ہاں جی لیول پلینگ فیلڈ آ گئی ہماری, پیپلز پارٹی ہے, پی ٹی آئی, وہ تو سارے رولا ڈال رہے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں ہم آگے. فرسٹ کوسچن فرام یو, کہ اگر آپ اگری کریں تو میں سیکنڈ دوسرا سوال ڈالوں کہ پی ایم ایل این ایک ارینجمنٹ کے تحت آ رہی ہے. سر پہلی بات تو آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے, میں تو ابھی بھی اس کے اوپر بھی بہت بڑے ڈاؤٹس ہیں. آئی ڈونٹ تھنک اٹس گوئنگ ٹو بی دیٹ ایزی کہ جی آ رہی ہے, مطلب میرا نہیں خیال, یہ اٹس ناٹ دیٹ ایزی. یہ ہمارے ملک کے اندر یا اگر سیاسی جماعتوں کے ذہنوں میں ہے کہ جی ہماری چونکہ لائن پنڈی کے ساتھ سیٹ ہوگی تو بس ان ساڈا رستہ کلیئر ہے اور اب میں اڈی جاواں تو میں آ جانا ہے, اس طرح نہیں, اتنا بھی آرام. پی ایم ایل این لارجلی کر لیتے ہیں, ویدر اٹس نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب, ہے تو ارینجمنٹ ایک, اس پہ اگری کرتے ہیں. Things are very it's 2023 now, we are not living in 1993 for God's sake. بڑا فرق آ چکا ہے, چیزیں بہت تبدیل ہو چکی ہیں, اتنا آسان نہیں ہے. اور دوسری بات, میں ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ دیکھیں, یہ دونوں بڑے پلیئرز جو ہیں نا, مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف, یہ دونوں ایک دوسرے کے کارڈز ہی استعمال کرتے آئے ہیں. عمران خان صاحب نے بھی اگر اینٹی اسٹیبلشمنٹ نعرے بازی شروع کی تو وہ نواز شریف اور مریم نواز کے انہی کارڈز کو استعمال کرتے ہوئے شروع کی. بس ان سے جسے کہتے ہیں نا مٹھا زیادہ پہ گیا, اتنا آگے نہیں جانا تھا, کچھ زیادہ ہی آگے چلے گئے. چلیں اب جو بھی ہوا, لیکن نون لیگ کو بھی پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان سے ایک چیز سیکھنے کی ضرورت ہے, اور وہ کیا ہے کہ ذہن میں رکھیے گا, اسٹیبلشمنٹ کو جس دن یہ پتا لگا کہ اب آپ ہمارے لیے بوجھ بن گئے ہیں, اب ہمارے کندھے آپ کا بوجھ مزید نہیں اٹھا سکتے کیونکہ آپ کی وجہ سے ادارہ خراب ہو رہا ہے, لوگ ادارے کے اوپر انگلیاں اٹھا رہے ہیں, ایک منٹ نہیں لگے گا آپ کو اٹھا کے ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیا جائے گا. اگر نہیں سمجھا, میں آپ کو ایک بتاؤں, آج مالک صاحب نے, میں بات کر رہا تھا ایسے کسی ایشو پہ بات ہوئی تھی, انہوں نے ایک جملہ استعمال کیا کیونکہ ان کا ہے تو میں کوٹ کر دیتا ہوں. انہوں نے کہا پی ایم ایل این تو انیویٹیبل ہو سکتی ہے, میاں نواز شریف انیویٹیبل نہیں ہے, ناگزیر. اس کا مطلب ہے کہ مسلم لیگ نون موجودہ حالات میں ناگزیر ہو سکتی ہے, میاں نواز شریف صاحب نہیں. کیا ان کو پتا نہیں پاکستانی سیاست میں کانٹے کتنی آرام سے لگ جاتے ہیں, یا اب وہ بیٹھ کے سوچیں گے کہ یار اے بیانیہ نہیں لے کے چلنا, اور اگر آئندہ انہوں نے یہ نام نہ لیا تو سمجھا جائے کہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو چکا ہے. منصور, اچھا یہ بالکل وہی, یہ بالکل وہی والی, یو آر آسکنگ می یا منصور فرسٹ اینڈ دین آئی گو ٹو. دیکھیے وہ ایک آدمی نا اگر کوما میں چلا جائے نا اور اس کی حالت بڑی خراب ہو, ڈاکٹرز اس کو جواب دے چکے ہوں, لیکن اس کے بعد 6 مہینے 8 مہینے کوما میں رہنے کے بعد جب وہ باہر آ جائے نا تو وہ اوور کانفیڈنٹ ہوتا ہے کہ یار میں تو موت کے منہ سے باہر نکل کے آ گیا ہوں. تو نون لیگ کے اندر بھی نواز شریف اور مریم نواز جو ہیں وہ آج اسی زون کے اندر ہیں کہ جناب ہمارے پہ تو کاٹے لگ گئے تھے, ہم تو جیل جا چکے ہوئے تھے, لیکن دیکھیں قسمت نے کیسا ہمیں تبدیل کیا اور ہم جو ہے اقتدار کے اندر بھی آئے اور ہم نے مزے بھی لوٹے اور میاں صاحب باہر بھی چلے گئے. سو آئی تھنک دے اسٹل لیونگ ان دیٹ فینٹیسی ورلڈ کہ بس اب ہمارا مشکل وقت کبھی بھی نہیں آ سکتا کیونکہ ہماری اب لائن سیٹ ہے, اب ہم نے وہ غلطیاں لیک آف آپشن, یہ بتاتی ہے, اور لیک آف آپشنز بھی ان کو لگ رہا ہے کہ موجودہ حالات میں آپشن ہی نہیں ہے کسی کے پاس کہ ہمارے علاوہ کسی کو لا سکیں. So this could give them confidence. ایسا کبھی نہیں ہوتا, ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ اگر آپ کے ذہن میں یہ ہے, یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب بھی یہی سمجھتے تھے نا, آپ کے پاس آپشن ہے کیا, یہ کہا کرتے تھے اپنی تقریروں میں, کہتے تھے آپشن نکل آتی ہے, ایسی بات نہیں ہے. تو اگر نون لیگ کے ذہن میں یا نواز شریف کے ذہن میں ہے کہ نہیں ہے آپشن, آپ کو آپشن لا کے دکھائی جائے گی, کریٹ کر کے دکھائی جائے گی, اور آپ خود حیران ہوں گے یہ بھی آپشن تھی. آج ایک آپشن تو کچھ دن پہلے آپ کے شو میں آئی ہوئی تھی, شاہد خان عباسی صاحب, مفتاح اسماعیل, مصطفیٰ نواز کھوکر تیار ہو رہی ہے. منیب مجھے ایک بات بتائے گا, منصور نے تو اپنا جلسے کے بارے میں ویو دے دیا, آپ کا کیا خیال ہے, جلسہ ہو رہا ہے, ریلی نہیں ہو رہی, استقبال نہیں ہو رہا, وجہ کیا ہے؟ کوئکلی اگر 30-40 سیکنڈ میں اس کا جواب دے سکے, میں نے پھر بریک بھی لیں. میں مین بات تو یہ کہوں گا کہ بڑی نالائکی ہے پی ایم ایل این کے پارٹ کے اوپر کہ اگر اتنی بیسک چیزوں کے اوپر ان کو اپنی چیزیں اس طرح تبدیل کرنی پڑ رہی ہیں. یہ آپ اپنی طرف سے میاں نواز شریف صاحب کو ایز اے سیویئر آف دا پارٹی اینڈ ان کی طرف سے پاکستان کے آپ انہیں واپس لا رہے ہیں اور ان کو پاکستان میں واپس لا رہے ہیں, تو آپ اگر پہلے دن سے اپنی پلاننگ یہ کریں گے کہ پہلے ریلی دی اور بعد میں اچھا نہیں جی ریلی نہیں, ہم لوگوں کو تکلیف کیا ہے کہ بھائی میاں نواز شریف کو اگر آپ نے وہ انگریزی اردو کا لفظ ہے پتہ نہیں کیڑا کل مثال دے وہ استقبال دینا ہے تو فقید المثال, ہاں ایگزیکٹلی, اگر آپ نے وہ دینا ہے تو پھر آپ کو وہ جلسے میں نہیں ہونا, وہ وہاں سے ہی ہونا ہے جہاں سے میاں نواز شریف. لیکن کیا ڈو یو اگری کہ سب لوگوں